मजमून है मसीही अकीदे के मुताबिक मरने के बाद की जिंदगी। तो ये मजमून थोड़ा सा हटके है, लेकिन खुदा का कलाम सुलेमान की किताब जो वाज है उसमें से एक अहम मजमून है जिस पर आज हम बात करेंगे। वाइज 3 बाब और इसकी आयत नंबर 11 लिखा है, उसने हर एक चीज को उसके वक्त में खूब बनाया। हाँ जी, उसने हर एक चीज को उसके वक्त में खूब बनाया। आप किसी से भी बात करते हैं, कोई बूढ़ा हो, जवान हो, बच्चा हो, आप उससे अगर कहें आप अच्छे नहीं लग रहे, आप उसके फेस को पढ़ें, किस तरह के तासरात होंगे। ठीक है, एक छोटा बच्चा है या कोई बड़ा है, आप उस बच्चे से कहते हैं आप बहुत खूबसूरत लग रहे हैं, और देखेंगे उसके चेहरे के तासरात यानी खुश होंगे, हैप्पी होंगे। आप किसी बुजुर्ग को बोले नहीं बाबा जी तुसी हाले ठीक हो, उनके अंदर एक खुशी और ताजगी का तासुर आपको मिलेगा। लेकिन लिखा उसने हर एक चीज को उसके वक्त में खूब बनाया। आमीन। हर किसी को खुदा वक्त देता है। उसने अब्दियत को भी उनके दिल में जागज़ीन किया, यानी इस चीज को कभी भी ना भूलें कि इस जिंदगी के बाद एक और भी जिंदगी है, इस टाइम के बाद एक और भी टाइम है, और वो अब्दियत है। वो क्या है? अब्दियत है। जब सारा कुछ खत्म हो जाए तो उसके बाद के वक्त को अब्दियत कहते हैं। मसीही अकीदा यह है कि इस जिंदगी के बाद एक और जिंदगी भी है। यह जिंदगी तो फानी है, आरजी है। इस जिंदगी को मुसाफरत का वक्त कहा गया है, लेकिन एक जिंदगी है जो मुकद्दसीन खुदा के साथ हमेशा रहेंगे, गुजारेंगे, वो अब्दी जिंदगी है। हालेलुया। तो यीशु मसीह के दौर में भी अकीदे थे, जैसे सदूकियों का अकीदा था कि मरने के बाद कोई जिंदगी नहीं है, या मुर्दे नहीं जी उठते। आज हिंदुइज्म के जो कई लोग हैं, उनका अकीदा क्या है कि मरने के बाद इंसान फिर एक और जन्म में आता है। अच्छा, कईयों का फिर यह भी अकीदा है कि अगर ये जिस्म है तो गुनाह इस जिस्म में ही होते हैं। उस बंदे को अगर खत्म कर दिया जाए तो सारा हिसाब किताब क्या हो जाता है? भाई किताबें जला दी जाए तो केड़ा कर्जा, कादे पैसे। लेकिन ऐसा नहीं, बाइबल मुकद्दस बताती है कि हमारे अच्छे ईमान हो या बुरे ईमान हो, इनका ताल्लुक हमारी रूह के साथ है। इनका ताल्लुक हमारी, इसलिए लिखा उसने हर एक चीज को उसके वक्त में खूब बनाया। तो आपके पास ये खूबसूरत वक्त है। हालेलुया। इसी में आपने अपने लिए अच्छा करना है, इसी में आपने अपने लिए बुरा करना है। जो अच्छा करेगा उसका अजर उसे अच्छे मानों में मिलेगा, जो बुरा करेगा उसका अजर उसे फिर बुरे मानों में मिलेगा। और लिखा है उसने अब्दियत को भी उनके दिल में जागज़ीन किया है। पर कई बार लोग सोचते हैं कि इस दुनिया के अंदर ही हमने बैठे रहना है और जो मर्जी हम करते जाए, हमें कोई पूछने वाला नहीं है। इसलिए कि इंसान को उस काम को जो खुदा शुरू से आखिर तक करता है दरियाफ्त नहीं कर सकता। मैं यकीनन जानता हूं कि इंसान के लिए यही बेहतर है कि खुश वक्त हो। हाँ जी, बेहतर क्या है? खुश वक्त हो। और जब तक जीता रहे, खुश वक्त होने का मतलब यह है फिर नेकी करता रहे। हालेलुया। क्या करता रहे? मतलब यह नहीं है कि आपकी लंबी उम्र हो पर बंदा समझे चलो थोड़ा जा और मौका मिल गया, कारे वास्ते बुरे काम करने लिए और मौका मिल गया। खुदा तेरा शुक्र। क्या खुदा ने इसलिए जिंदगी दी है
जरूर अपनी जिंदगी में देंगे। आप खुश रहें पर नेकी के दर पे रहें, अच्छे कामों में आप लगे रहें। तो एक बेटी ने कुछ दिन पहले एक ये मजमून जो है एक सवाल मुझसे किया कि क्या मुर्दों की ईद मनानी चाहिए, नहीं मनानी चाहिए। इस तरह से क्या मुर्दों की ईद होती है? देखें, ईद का लफ्जी मतलब ही खुशी है। ईद का लफ्जी मतलब क्या है? तो एक जब बंदा इस दुनिया में नहीं रहा, इसमें खुशी की क्या बात है? ठीक है। और फिर क्या मुर्दों के लिए दुआ उन तक पहुंचती है या उनको कोई फायदा होता है? और चौथा सवाल यह है कि किन लोगों के लिए कुछ उम्मीद है, किन लोगों के लिए किन लोगों के लिए उम्मीद है। तो हम जो इस दुनिया में जी रहे हैं, क्या आपके पास कोई उम्मीद है? खुदा के कलाम की रोशनी में नंबर 1, मुर्दों की कोई ईद नहीं होती। खुशी और गमी किसके लिए है? जो जिंदा है। खुशी और गमी किसके लिए? अब जो बंदा दुनिया से खत्म हो गया, उसे खुशी और गमी से क्या लेना देना है? अय्यूब की किताब में लिखा है कि अब एक बंदा जो इस दुनिया से चला गया, उसे क्या पता है कि उसके बाद उसके बच्चे खुशी कर रहे हैं या मातम कर रहे हैं। ठीक है ना? तो ये किताब मुकद्दस के हवाला जाता है। ज़बूर नंबर 115 मेरे साथ खोलिएगा। ज़बूर नंबर 115 और इसकी आयत नंबर 16। यहां पर खुदा के कलाम में से हम देखते हैं, हम इस नफ्सा नफ्सी के दौर में जी रहे हैं और कई बार इस दुनियावी जिंदगी में लोग इतने मसरूफ हो चुके हैं कि उनको इधर उधर के कामों से कुछ लेना देना ही नहीं है, हालात वाकया से भी कुछ भी लेना देना ही नहीं है। और इंसान उस मुर्दा जानवर पर बैठा हुआ है। कई बार आपको पता है, जानवर जब मर जाते हैं तो वो फूल जाते हैं। लोग उनको जो है ना, कई बार चलते पानियों में भी फेंक देते हैं कि उनको यहां से क्या करें, बदबू को दूर करें। और जो कबे या कई ऐसे जानवर या गिद्धे हैं, क्या करते हैं, उनके ऊपर बैठ जाती हैं और अपने पंजे वो इतने उनमें जो है गहरे कर लेती हैं कि फिर वहां से शायद उड़ना भी मुश्किल हो। उनकी तवज्जो इस तरफ नहीं होती कि अब ये जो है ना पानी तेजी से बहा के ले जाएगा, उनकी तवज्जो उस मुर्दार को खाने पे है। लेकिन होता क्या कि कई बार वो, ठीक है ना, जैसे डैम मैम होते हैं, इस तरह की चीजें यूं नीचे जाते हैं और उसके साथ ही गर्क हो जाते हैं। इसी तरह से कई बार इंसान भी मुर्दा चीजों में अपने पंजे जो है वो गहरे कर चुका है, जहां से निकलना उसके लिए मुश्किल है, उसको नहीं पता। और वो उन्हीं चीजों को, निकम्मी चीजों को जो है अपनी जिंदगी के अंदर उसने इतना गहरा कर लिया है कि उससे छूटना उसे मुहाल लगता है। ज़बूर नंबर 115 में इसकी आयत नंबर 16 में लिखा है, आसमान तो खुदावंद का आसमान है। हालेलुया। आसमान किसका है? हमारा खुदा सारी कायनात का खालिक और मालिक है। लेकिन जमीन उसने बनी आदम को दी है। हालेलुया। जमीन उसने, आगे लिखा है 17वीं आयत में, मुर्दे खुदावंद की सिताइश नहीं करते। हाँ जी, मुर्दे खुदावंद की सिताइश, कि बंदा को ये सोचे पे कोई गल नहीं, जदों मरण दे करीब जावांगे ना ते तौबा कर ही लवांगे। याद रखें, जरूरी नहीं कि कई बार किसी को मौका मिले, पर लिखा है मुर्दे खुदावंद की सिताइश नहीं करते। आपको खुदा ने लिखा, आसमान तो खुदा का है और जमीन उसने आपको दी है। आपको उसने इसलिए बनाया है कि आप खुदावंद की हम्द करें। हालेलुया। और ये हम्द आपने इस जमीन पर रहते हुए ही करनी है। तो लिखा है मुर्दे खुदावंद की सिताइश नहीं करते
ना वो जो खामोशी के आलम में उतर जाते हैं। हाँ जी, कहां पर उतर जाते हैं? खामोशी के आलम से मुराद क्या है? कब्रिस्तान, जो कब्र में उतर जाते हैं वो खुदा उनकी सिताइश नहीं करते हैं। तो पहली बात, आपने जो कुछ भी करना है, ये इतवार खुदा ने, संडे आपको खुदा ने, सबत आपको खुदा ने इसलिए दिया है कि आप खुदावन के साथ शादमान हो। हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। आप खुदावन के साथ शादमान हो, क्योंकि एक वक्त आएगा फिर आप उसकी सिताइश नहीं कर सकेंगे। लेकिन हम अब से अब तक खुदावन को मुबारक कहेंगे। हालेलुया। कब से लेकर? हाँ जी, कब से? अब से लेकर हम अब भी खुदावन की ताजीम करते हैं, और अगली जिंदगी में भी हम उस भीड़ का हिस्सा होंगे जो बगैर आराम किए बर्रे को कुदूस कदूस कदूस कहते हैं। हम उस भीड़ का हिस्सा होंगे। हालेलुया। गीत हम गाते, हम राह बर्रे की खड़े हैं जिनके माथे पे नाम पिता का। गीत नया वो गाते होंगे और साथ में मैं भी होऊंगा। ये मुकद्दसों के लिए उम्मीद है। हालेलुया। ये क्या मुकद्दसों के लिए? ये मुकद्दसों के लिए ईद है। अगली जो बात है, क्या हमारी दुआएं जो इस दुनिया से जा चुके हैं, कि बंदा सोचे भी चलो कोई गल नहीं, बाद च कोई देख शेख का बंदोबस्त करते रहांगे ते अम्मा नू बाबिया नू पहुंचा दिया करेंगे, या हमारी दुआएं अब उनके लिए कुछ कर सकती है या नहीं कर सकती? मुकाशवा की किताब का 20वां बाब, किताब मुकद्दस में मुकाशवा की किताब उसका 20वां बाब और आयत नंबर 12। तो इस सवाल को हम देखते हैं कि हमारी दुआएं उनके लिए कोई फायदा मंद हो सकती है या नहीं हो सकती। लिखा है, फिर मैंने छोटे बड़े सब मुर्दों को उस तख्त के सामने खड़े हुए देखा। हाँ जी, कितने मुर्दों को भाई? केड़े केड़े कैटेगरी दे? छोटे दे सब मुर्दों को। हाँ जी, कहां पर देखा? उस तख्त के सामने खड़े हुए देखा और किताबें खोली गई। मतलब यह है, हर एक बंदे की एक पर्सनल बुक है, शख्सी तौर पर एक किताब है जिसके अंदर आपके अच्छे काम भी लिखे जाते हैं और बुरे काम भी लिखे जाते हैं। मत्ती की इंजील में लिखा है, हर एक निकम्मी बात जो लोग इस जमीन पर करते हैं। हाँ जी, हर एक। हमारे पैकेज के अंदर कितनी बातें काम की होती हैं और कितनी बातें निकम्मी होती हैं, जो हमारी रूह को या सोसाइटी को फायदा दे सकती हैं या हमें भी बर्बाद कर रही हैं और दूसरों को भी बर्बाद करेंगे। हर एक निकम्मी बात जो लोग इस जमीन पर करते हैं, लेकिन आसमान तो खुदा का है। ज़बूर नंबर 115 की आयत मैंने पढ़ी। आसमान किसका है? और जमीन उसने बनी आदम को दी है। यहां पर इंसान जो बसते हैं, क्या उनके लिए भलाई का कोई काम हम कर रहे हैं या तबाही का काम कर रहे हैं? क्योंकि दो तरह के काम होते हैं ना, कौन से? भलाई के या तबाही के। हम दूसरों के लिए फायदामंद साबित हो रहे हैं या तबाही का बायस या दुख का बायस या मुसीबत का बायस बन रहे हैं। किताबें खोली गई, इसका मतलब है कि हर बंदा जब उसकी डेथ हो जाती है, उसकी जिंदगी की किताब बंद हो जाती है, फिर उसमें कुछ भी दाखिल नहीं किया जा सकता। हाँ जी, फिर उसमें दाखिल कुछ भी नहीं हो सकता। जो कुछ आपने करना है, ये स्टेज आपको मिली है। ये दुनिया एक स्टेज है
جس پر ہر ایک کریکٹر نے، ہر ایک ایکٹر نے اپنا اپنا رول اس نے ادا کرنا ہے۔ کتابیں کھولی گئی، کیا جب میری کتاب کھلے گی اس میں کو میرے لیے کوئی اچھے تاثرات ہوں گے یا پھر کوئی کچرے ہی پڑے آئے گا؟ یہ ہر بندے نے خود سوچنا ہے۔ پھر ایک اور کتاب کھولی گئی، ہاں جی، پھر ایک یعنی کتاب حیات۔ تو ایک اور بھی کتاب ہے، جب ہم یسوع مسیح کو اپنا نجات دہندہ قبول کرتے ہیں، اپنے گناہوں سے سچی توبہ کرتے ہیں، آسمان پر لاکھوں فرشتے پھر لکھا خوشیاں کرتے ہیں کہ ایک بیٹا، ایک بیٹی، ایک بزرگ، ایک جو ہے عورت یا مرد آج بچا لیا گیا ہے، چونکہ اس نے یسوع مسیح کے ساتھ چلنے کا فیصلہ کیا ہے۔ ہاللیلویا! کس کے ساتھ فیصلے چلنے کا کیا؟ پھر لکھا کتابیں کھولی گئیں، اس کے بعد پھر لکھا ایک اور کتاب ہے۔ ہاللیلویا! اور اس کتاب کا نام کیا ہے؟ زندگی کی کتاب، کتاب حیات۔ اس کا نام کیا ہے؟ کتاب حیات۔ پھر وہ کتاب کھولی گئی، ہاں جی، یعنی کتاب حیات، اور جس طرح ان کتابوں میں لکھا ہوا تھا ان کے اعمال کے مطابق مردوں کا انصاف کیا گیا۔ ہاں جی، کس کے مطابق؟ جس کسی نے قبول کیا تھا اس کا نام وہ زندگی کی کتاب میں لکھا گیا، پر جس نے قبول ہی نہیں کیا ان کے اعمال کے مطابق پھر لکھا، آ جاؤ بھائی، کھڑے ہو جاؤ۔ اگر کوئی پوچھنے والا نہ ہو تو دنیا تے جدھر دی مرضی ٹری جائے، دنیا جدھر کی، لیکن پھر بھی کئی بے خبر ہو کر اس دنیا میں آگے بڑھ رہے ہیں۔ یرمیا کی کتاب میں لکھا ہے جیسے گھوڑا لڑائی میں سرپٹ دوڑتا ہے، ٹھیک ہے نا، گھوڑے کے پاؤں کی سموں کی آواز ٹپ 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 آتی ہے جب بھاگتا ہے وہ، اسی طرح سے ابلیس انسانوں پر آ کر بیٹھ جاتا ہے، جیسے موقع دیتے ہیں اپنا خدا مان لیتے ہیں، پھر لگامیں کس کے ہاتھ میں ہوتی ہیں؟ اس کے ہاتھ میں۔ اور پھر ہماری زندگی کا گھوڑا ایسے اس گناہ میں بھاگ رہا ہوتا ہے، اور یرمیا کی کتاب میں لکھا ہے جیسے گھوڑا لڑائی میں سرپٹ دوڑتا ہے، اسے نہیں پتا کہ تیر اس کے سینے کے آر پار ہو جائے گا، ابلیس اس کے ساتھ کر کیا رہا ہے پتہ ہی نہیں، کہ انسان بڑھتا چلا جائے۔ غور کرنا زندگی میں، پہلے کہنا ہو کوڑیاں، ہاں جی، اگے کیا لکھا ہے؟ لیکن یہ سایہ پہلے باب میں لکھا ہے بیل کی اور گدھے کی مثال دی گئی ہے، لکھا ہے جیسے بیل جو ہے، گدھا اپنے صاحب کی چرنی کو، بیل اپنے صاحب کی چرنی کو جانتا ہے اور گدھا بھی اپنے مالک کو پہچانتا ہے، پر میرے لوگ نہ بھی یہ تو نہ گھر والے سے سنتے نہ باہر والے سے سنتے نہ اتنے والے سے سنتے، ٹھیک ہے۔ تو یہ بات ہم نے سیکھی کہ مرنے کے بعد ہماری کتاب کے اندر ہاں جی کوئی بندہ شامل، کوئی فروٹ کہ چلو انہاں دا کوئی سلا وچ پیدا، کوئی بریانی دی دے گا نہیں بھائی، وہ تو مہمانوں دی ظاہر دوروں جڑے آئے انہوں نے توازو کر لیجیے، ٹھیک ہے۔ پھر کیا مرنے کے بعد بندہ کوئی عمل نہیں کر سکتا؟ تو کر سکتا ہے عمل کہ چلو جی ہوں میں کوئی تھوڑا جا میں موقع مل جائے، ٹھیک ہے نا، تو کچھ ایسے کام کرے جو ہمارے ساتھ جائیں۔ یسوع نے کہا اپنا خزانہ کہاں پر جمع کرو؟ وہاں پر چور نہیں چراتا، نہ وہاں پر زنگ لگتا ہے، ٹھیک ہے۔ سو مکاشفہ 14ویں باب کی آیت نمبر 13 میں لکھا ہے، بھی ایک چیز ہے جو آپ ضرور جمع کریں، 14واں باب اس کی آیت نمبر 13، مکاشفہ کی کتاب۔ پھر میں نے آسمان میں
سے یہ آواز سنی کہ لکھ. ہاں جی, کتوں آواز سنی؟ آسمان میں سے میں نے ایک آواز سنی کہ لکھ. ہاں جی, کیا لکھ بھائی؟ مبارک ہیں وہ مردے. ہاں جی, مبارک ہیں. یعنی مبارک کا الٹ کیا ہوتا ہے؟ لعنتی. جو لعنت کے نیچے. دنیا میں دو طرح کے لوگ ہیں. ایک وہ ہیں جو مرنے پر بھی مبارک ہیں, مرنے پر بھی. یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے اپنے جیتے جی یسوع کو اپنا خداوند مان لیا ہے. یہاں پر لکھا لکھ. ہاں جی, مبارک ہیں وہ مردے جو اب سے خداوند میں مرتے ہیں. ہاں جی, کس میں مرتے ہیں؟ بابا جی سن کوئی پیلی زیادہ تے کلیجہ پھٹ گیا, وہ ہم جنازہ کرنا لا آکھی جاوے خداوند یہ بزرگ اشاعر بانی کی عبادتوں میں سبتوں میں تیرے ساتھ شریک ہوتا رہے. وہ تو بیچارہ کدے گردے نہیں دیکھے. او بھائی, یہ ہر طرح کے فریب سے باہر آ جائے. مبارک وہ ہیں جو خداوند میں مرتے ہیں. روح فرماتا ہے بے شک. ہاں جی, روح کیا فرماتا ہے؟ کوئی شک و شبے کی بات نہیں, کیونکہ وہ اپنی محنتوں سے, یعنی جو انہوں نے دکھ اٹھائے ہیں, اس محنت سے مراد لیبر ہے, دکھ مصیبتیں بیماریوں سے آرام پائیں گے, اور ان کے اعمال ان کے ساتھ ساتھ آگے لکھا ہوتے ہیں. ان کے اعمال ان کے, جو آپ اپنی زندگی میں اچھا فیصلہ کریں گے, خدا کی عبادت کریں گے, پرستش کریں گے, اس کے تابع رہیں گے, اس کے لوگوں کے ساتھ اچھا سلوک کریں گے, ٹھیک ہے نا. وہ کہے گا میں تمہارے پاس آیا تھا, تم نے مجھے روٹی کھلائی, تو کہیں گے خدا تو ہمارے پاس نہیں. اس نے جب میرے لوگوں کے ساتھ تم نے اچھا سلوک کیا, گویا آپ نے میرے ساتھ کیا, آپ کے اچھے کام. ٹھیک ہے نا. کئی بار لوگ سوچ لیتے ہیں خدا کے فضل کو, یا تو میتھوڈسٹ کلیسیوں میں یہ بات ایک آ گئی, ایک نظریہ تھا کہ ہم جو بھی کریں ایک دن ہم نے فضل سے باچی جانا ہے. اور نہیں بھائی, یہ ٹھیک نہیں جی کم. جو بھی کریں ہم نے ایک دن, ہاں وہاں پر تو یہ بات ہے آتی ہے کہ فضل کی پاور زیادہ ہے گناہ سے. فضل کی پاور کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ بس فضل ہو چکا ہے تو پھر جو مرضی کر دینا ہے. نہیں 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 نہیں, کیا انسان کے اعمال, ہاں جی کیا لکھا ہے, ان کے ساتھ ساتھ ہوتے ہیں. اسے آپ چھٹکارا نہیں پا سکتے. آپ نے اچھائی کی ہے تو وہ بھی آپ کے ساتھ ہے. دوسرا کرنتھیوں 5واں باب, دوسرا کرنتھیوں 5واں باب اور آیت نمبر 10. ہاں جی, دوسرا کرنتھیوں 5واں باب, اس کی آیت نمبر 10 میں لکھا ہے کیونکہ ضرور ہے. ہاں جی, کیونکہ کہ مسیح کے تخت عدالت کے سامنے جا کر ہم سب کا حال ظاہر کیا جائے. یوحنا کی انجیل میں بھی یہ بات لکھی ہے نور کے بارے میں کہ لوگ نور کو قبول کیوں نہیں کرتے, نور کے پاس کیوں نہیں آتے. میں نے شرٹ کس کلر کی پہنی ہے؟ سفید پہنی. اس کے اوپر اگر کوئی داغ لگا ہوگا, ٹھیک ہے, تو میں پھر کوشش کروں گا کہ اس کے اوپر, ٹھیک ہے نا, مٹاؤں. جب میں روشنی میں جاؤں گا, ٹھیک ہے, تو پھر بھائی یہ داغ نمایاں ہوگا. اور اگر اندھیرا ہو,
اگر داغ بھی لگا ہو، مثال کے طور پہ اکثر ایریا میں میں نے رات کو اور شام کو آنا تھے لائٹ ہی نہیں ہوتی، چلو جو داغ ہے کوئی گل نہیں، کیڑا کو نظر آتا ہے، لیکن خداوند روشنی ہے، خداوند کیا ہے؟ خداوند نور ہے، وہاں پر داغ پھر نمایاں ہوں گے، لیکن شکر گزاری کی بات ہے پر وہ بھی اس دنیا میں جیتے جی۔ اگر آپ کی زندگی داغدار ہے تو یسوع کا خون ہے جو آپ کو ہر طرح کے گناہوں سے پاک کرنے میں سچا اور لکھا ہے عادل ہے، اس نے اپنی جان دے کر کفارہ آپ کے لیے دیا ہے، اس کا خون آپ کے گناہوں کو ڈھانپ سکتا ہے۔ لیکن اگر آپ یسوع مسیح کے ہی انکاری ہیں پھر کیا بنے گا؟ پھر کچھ نہیں ہو سکتا، پھر بھائی کچھ نہیں ہوگا۔ سو یہاں پر لکھا ہے کیونکہ ضرور ہے کہ مسیح کے تخت عدالت کے سامنے جا کر ہم سب کا حال ظاہر کیا جائے تاکہ ہر شخص اپنے ان کاموں کا بدلہ پائے جو اس نے بدن کے وسیلہ سے کیے۔ کس کے وسیلہ سے کیے؟ اس لیے بائبل مقدس کہتی ہے ہر طرح کی بدکاری سے بھاگو، چونکہ اس طرح کا شخص اپنے بدن کا بھی گنہگار ہے، اور یہ جسم کی بدنی خواہشیں انسان کو جہنم میں پہنچا دیں گی۔ کہاں پر پہنچا دیں گی؟ چونکہ ان کے مال ان کے اسی بھی بندیاں تو کچھ چھپا سکتے ہیں، لیکن خداوند کو وہ نور ایسے بھی اتنے ہر شے کی ہو جائے گی، اتنے سکیننگ ایسی ہے جتنی چھپی ہوئی ہڈن چیزیں ہیں سب کچھ اوپن ہو جائے گا۔ لکھا ہے کتاب مقدس میں جو کام لوگ بند کمروں میں کرتے ہیں، پھر لکھا ہے کوٹھوں پر چھت پر اس کی منادی ہوگی، اس کے سسٹم کو کوئی روک سکتا ہے؟ ادھر رشوت نہ، تو لکھا بھی کام ظاہر کیے جائیں گے، خواہ بھلے ہو خواہ برے۔ ہاں جی، خواہ بھلے ہو خواہ، اگر آپ نے اچھے کیے ہیں خدا ان کہے گا میرے باپ کے مبارک لوگوں، وہ بادشاہی جو میرے عالم سے بیشتر میں نے تمہارے لیے تیار کی ہے، آؤ میراث میں لو۔ اب جنہوں نے خداوند کو دکھی کیا انہیں کہا یہاں سے چلو بھائی گیٹ آؤٹ، میں آپ کو نہیں جانتا، کون ہو، کہاں سے آئے ہو؟ اس ویلے پھر کئی لوگ باپ بیٹا کر رہے ہوں گے، نہ اس ویلے پھر باپ بیٹا تو فائدہ کوئی نہیں ہونا۔ میں دیکھا اچھا ہوں تو کم بالکل اینڈ پہ آ گئے باپ بیٹا رول کو دس کرنا، نہ بھائی نہ پھر نہ گل بننی۔ اس دنیا کے اندر امیر آدمی اور غریب لازر کی کہانی پڑھتے نہیں، میں ویسے ریفرنس لوکا کی انجیل کے 16ویں باب میں لکھا میاں زمین پر تو اچھی چیزیں اور لازر بری چیزیں، پر اس نے اپنے آپ کو دنیا میں داغدار نہیں کیا، گوشت کا بدن زخموں سے بدبودار ہے، کتے آ کر اس کے زخموں کو چاٹتے ہیں، لیکن اس کی روح خداوند کے حضور پاک اور پوتر ہے، اس کی روح اچھی ہے۔ آج اس کے لیے کیا ہے؟ اچھی چیزیں۔ آج اس کے لیے کیا ہے؟ اس لیے دنیا کے لیے، دنیا کو خوش کرنے کے لیے اپنے آپ کو بدبودار نہ کریں، تاکہ آپ اس کی بادشاہی میں عزت کے ساتھ لکھا داخل کیے جاؤ گے۔ کیسے؟ عزت کے ساتھ، آنر کے ساتھ آپ داخل کیے جاؤ گے۔ آخری حوالہ پڑھتے ہیں، افسیون 2 باب اور اس کی آیت نمبر 19۔ افسیون 2 باب غلطیوں کے بعد اس کی آیت نمبر 19 میں لکھا ہے پس اب تم پردیسی اور مسافر نہیں رہے۔ ہاں جی، پس اب تم پردیسی اور گو اس زمین پر ہے۔
ज़बूर नंबर 115 में हमने क्या पढ़ा था? आसमान तो खुदावंद का है पर जमीन उसने, पर इस आयत के अंदर यह है, ओ भाई याद रखें, अगर आप खुदावंद के साथ चलते हैं उसने फिर अपना आसमान भी आपको दे दिया है। हालेलुया, हालेलुया, फिर आसमान भी आपका है। बस अब तुम परदेसी और मुसाफिर नहीं रहे, बल्कि मुकद्दसों के हम वतन, हाजी मुकद्दसों के और खुदा के घराने के हो गए। हाजी खुदा के और रसूलों और नबियों की नींव पर, जिसके कोने के सिरे का पत्थर खुद मसीह यीशु है, तामीर किए गए हो। हाजी क्या किए गए हो? उसी में हर एक इमारत मिल मिलाकर खुदावन में एक पाक मकदस बनता जाता है। हालेलुया, ये भाई इंसान का म्यार है। बर्रे के खून से धुलकर कलामे मुकद्दस को जिंदगी में लेकर हर एक ईमानदार कलीसिया के अंदर एक मुकद्दस ब्लॉक ईंट की तरह है, और तुम मिलकर खुदा उनका घर बनते जाते हो। हाजी मिलकर खुदा उनका मुकद्दस इमारत बनता जाता है, और तुम भी उसमें बाहम तामीर किए जाते हो, ताकि रूह में खुदा का मस्कन बनो, खुदावंद आप में सुकूनत करे। हालेलुया, ते जे बेबी खुदावंद तुहाडे विच होवे ते रसूल किवें मोर्जे कर रहे हैं? उन्होंने कहा सोना चांदी तो हमारे पास, पर उनके अंदर एक चीज थी, लिखा खुदावंद तुम में, खुदावंद का मस्कन हो, खुदावंद तुम में सुकूनत करता है। फिर आप जिस चीज को हाथ लगाओगे कुदरत आएगी कि नहीं आएगी? फिर हालेलुया। सो ये एक ईमानदार की जिंदगी की ब्लेसिंग है जो खुदा ने उसके लिए रखी है। खुदा आपको बरकत दे।